अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। प्रोग्राम यार मन तुर्की के साथ आपका मेज़बान डॉक्टर फुरकान हमीद आपके रूबरू है। नाज़रीन, आज आपकी खिदमत में एक ऐसा मौजू पेश कर रहा हूँ जिसके बारे में तुर्की की दाएं बाजू की तमाम ही हुकूमतें इस मसले को हल करने की अपनी भरपूर कोशिशें सर्व करती रही हैं, लेकिन कोई भी हुकूमत आज तक इस मसले को हल करने में कामयाब नहीं हो सकी है। जी हाँ, ये एक ऐसा मौजू है जो गुज़श्ता 80 सालों से तुर्की की सियासी जमातों के एजेंडे पर है, लेकिन कोई भी दाएं बाजू की हुकूमत इस बारे में बहस मुबासा करवाने में कामयाब नहीं हो सकी है, बल्कि इन तमाम ही हुकूमतों ने आलमी दबाव और फ़ौज के सामने अपने सर को झुकाए रखा है। लेकिन साथ ही साथ आपको ये भी बताता चलूँ कि ये तमाम जमातें जिनका ताल्लुक़ दाएं बाजू की सियासी जमातों से था, सियासत के वक्त, इंतखाबात के वक्त हमेशा ही आवाम को इस मौजू पर कैश करवाने की कोशिशें करती रही हैं, लेकिन कभी भी ये कोई हुकूमत इस मसले को हल करने में कामयाब नहीं हो सकी है। जी हाँ, मेरी मुराद इस वक्त तुर्की के सबसे अहम मौजू आया सोफिया म्यूज़ियम से है, जिसे दोबारा से मस्जिद का रूप देने की तैयारियां मुकम्मल की जा रही हैं। सल्तनत उस्मानिया के अजीम हुक्मरान सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह अगरचे 29 मई 1453 में इस्तांबुल में दाखिल हुए थे, लेकिन इन्होंने 1 जून 1453 में आया सोफिया कलीसिया में नमाज जुम्मा अदा करते हुए इसे मस्जिद का रूप अता कर दिया था, और उस वक्त से लेकर 1935 तक ये मस्जिद ही के तौर पर इस्तेमाल होती रही। लेकिन 1935 में इसे म्यूज़ियम का रूप अता कर दिया गया, और इस बारे में ये कहा जाने लगा कि अतातुर्क की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इस नोटिफिकेशन के बारे में मैं आपको बाद में हक़ाइक़ से आगाह करूँगा। अब इस बारे में मज़ीद आगे चलते हैं। सोफिया चर्च ऑफ होली विजडम या आया सोफिया म्यूजियम एक साबक मशरकी ऑर्थोडॉक्स गिरजा है, जिसे 1453 ईस्वी में फतह कुस्तुनतुनिया के बाद उस्मानी तुर्कों ने मस्जिद में तब्दील कर दिया था। आया सोफिया तुर्की के शहर कुस्तुनतुनिया, जिसे अब इस्तांबुल के नाम से याद किया जाता है, बिला शक व शुबा दुनिया की तारीख की अजीम तरीन इमारतों में शुमार किया जाता है। अगरचे इस कलीसिया को पहली बार 4वीं सदी के दौरान तामीर किया गया था, लेकिन इसके कोई आसार बाकी न बचे, और इसकी तबाही के बाद कुस्तुनतीन अव्वल के बेटे कुस्तुनतीन सानी ने इसे दोबारा से तामीर किया। ताहम 532 ईस्वी में ये गिरजा भी फसादात व हंगामों की नजर हो गया। इसे जस्टिन अव्वल ने दोबारा तामीर कराया, जो 27 दिसंबर 537 ईस्वी को मुकम्मल हुआ। इस गिरजे को अशपीलिया के गिरजे की तामीर तक यानी 1000 से ज्यादा अरसे तक दुनिया के सबसे बड़े गिरजे की हैसियत हासिल रही। आया सोफिया मुतअद्दिद बार ज़ल्ज़लों का शिकार रहा, जिसमें 558 ईस्वी में इसका गुंबद मस्मार हो गया, और 563 ईस्वी में इसकी जगह दोबारा लगाया जाने वाला गुंबद भी तबाह हो गया। 989 ईस्वी के ज़ल्ज़ले में भी इसे नुकसान पहुंचा। सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह से कबल अगरचे हजरत अयूब अंसारी के दौर में, और फिर 717 ईस्वी में बनु उमैया के अमीर सुलेमान बिन अब्दुल मलिक ने इस्तांबुल यानी कुस्तुनतुनिया को फतह करने की कोशिश की, लेकिन आतिश यूनानी के बायस कोई भी कुस्तुनतुनिया दाखिल न हो सका। 1453 ईस्वी में कुस्तुनतुनिया की उस्मानी सल्तनत में शमूलियत के बाद आया सोफिया को एक मस्जिद बना दिया गया। कुस्तुनतुनिया की फतह महज एक शहर पर एक बादशाह के इक़्तिदार का खात्मा और दूसरे के इक़्तिदार का आगाज नहीं था।
اس واقعے کے ساتھ ہی دنیا کی تاریخ کا ایک باب ختم ہوا اور دوسرے کی ابتدا ہوئی تھی۔ ایک طرف 27 قبل مسیح میں قائم ہونے والی رومن امپائر 1480 برس تک کسی نہ کسی شکل میں برقرار رہنے کے بعد اپنے انجام کو پہنچی، تو دوسری جانب عثمانی سلطنت نے اپنے نقطۂ عروج چھو لیا اور وہ اگلی 4 صدیوں تک 3 بڑے اعظموں ایشیا، یورپ اور افریقہ کے حصوں پر بڑی شان سے حکومت کرتی رہی۔ آیا صوفیہ بلا شبہ بازنطینی طرز تعمیر کا ایک شاہکار تھا جس سے عثمانی طرز تعمیر نے جنم لیا۔ عثمانیوں کی قائم کردہ دیگر مساجد، شہزادہ مسجد، سلیمان مسجد اور رستم پاشا مسجد آیا صوفیہ کے طرز تعمیر سے متاثر ہیں۔ عثمانی دور میں مسجد میں کئی تعمیراتی کام کیے گئے، جن میں سب سے معروف 16ویں صدی کے مشہور ماہر تعمیرات معمار سنان بادشاہ کی تعمیر ہے، جس میں نئے میناروں کی تنصیب بھی شامل ہے جو آج تک قائم ہے۔ 19ویں صدی میں مسجد میں منبر تعمیر اور وسط میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور چاروں خلفائے راشدین کے ناموں کی تختیاں نصب کی گئی۔ آیا صوفیہ کا خوبصورت گنبد کا قطر 31 میٹر اور یہ 56 میٹر بلند ہے۔ استنبول کی تاریخی عمارت آیا صوفیہ بڑی طاقتوں، تہذیبوں اور مذاہب کے تصادم کی داستان سناتی ہے۔ اس میں موجود عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت مریم کی پیچیکاری کے ساتھ ساتھ اللہ اور محمد کی خطاطی بھی موجود ہے۔ سن 1923 میں قائم کردہ ترک جمہوریہ کو آئینی طور پر سیکولر قرار دے دیا گیا تھا اور مذہب کو ریاست سے الگ رکھا گیا تھا، اور پھر 24 نومبر سن 1934 کے ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے اسے میوزیم کی حیثیت عطا کر دی گئی، اور اس وقت سے لے کر اب تک اسے مسجد میں تبدیل کرنے کی کسی میں بھی جرات پیدا نہ ہو سکی۔ تاہم اسے مسجد میں تبدیل کرنے کے وعدے دائیں بازو کی جماعتوں کے تمام ہی رہنماؤں نے کیے۔ آیا صوفیہ موجودہ دور میں دنیا کے سیاحوں کی دلچسپی کا سب سے بڑا مرکز ہے۔ بلا شک و شبہ آرٹ اور فن تعمیر کی تاریخ کے لحاظ سے اسے دنیا کے سب سے زیادہ سیاحت کے لیے جانے والے مقامات میں شمار کیا جاتا ہے۔ بڑے بڑے پتھروں سے بنی ہوئی دیواریں، اونچے اونچے دروازے، گنبد کے اندرونی حصے میں موجود مسیح کی تمثیلی پینٹنگ سے لے کر اسلامی طرز کی سجاوٹ دیکھ کر یوں لگتا ہے کہ آیا صوفیہ کا مرکزی حال ہمیں دنیا کی 2 بڑی تہذیبوں کے عروج و زوال کی داستانیں سناتے ہوئے صدیوں پیچھے لے جاتا ہے۔ اس قلعہ نما عمارت کے اندر عیسائیت کے متعلق کچھ پینٹنگز اور موزائکس کے علاوہ امامت والی محراب اور دیوار پر عربی آیات، کلمہ طیبہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اسم مبارک اور ان کے ساتھ خلفائے راشدین کے ناموں کو سنہری حروف میں لکھے گئے بڑے سائز کے بورڈ، جنہیں سلطنت عثمانیہ کے دور میں آویزاں کیے گئے تھے، دیکھنے سے تعلق رکھتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ بہرحال یہ خوبصورت عمارت اندر سے بھی سنہری چمک دمک کے ساتھ نہایت خوبصورت اور قابل دید ہے۔ اسی عمارت کے بغلی دروازے کے باہر ایک سنگ مرمر کی تختی نصب ہے، جس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک کندہ ہے، جس کا مفہوم یہ ہے کہ وہ فاتح خوش نصیب ہوگا جو استنبول کو فتح کرے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ترکی کی اعلیٰ عدلیہ سے مسجد کا روپ عطا کرتے ہوئے عالم عیسائیت پر بم گراتی ہے، یا پھر اسے میوزیم ہی کے طور پر رکھتے ہوئے عالم عیسائیت سے سیاحوں کی بڑی تعداد کی آمد کی راہ ہموار کرتی ہے۔